लो जी, एक मुहावरा है, जागों के तसर्रुफ में उकाबों का नशेमन। जो उकाब शाहीन होता है ना, उसका घोंसला जो है कव्वों के कब्जे में आ जाता है, कव्वों के कब्जे में। तो ये सारी बात आती है। सर, रात का इनकलाब, भौचाल, जलजला, ये सब आ चुका है। सब लोगों ने इसके ऊपर, मैंने रात को ही वीडियो बना दी थी और अब मैं देख रहा हूँ कि सब लोग इसके ऊपर वीडियो बना रहे हैं। दोस्तों, बड़े दुख की बात है, अफसोस की बात है। आप ज़रा सोचें कि किसी हुकूमत का कोई वज़ीर दाखिला हो है और वो ऐसा बयान दे कि हुकूमत फेल हो गई है, ये सिस्टम कोलैप्स कर गया है, सिस्टम गिर गया है, ख़त्म हो गया। वो वज़ीर रहता? चले मैं आपको एक बात तलाल चौधरी अभी ये बयान दे दे कि जनाब हुकूमत नाकाम है, वो वज़ीर रहेगा? नहीं रहेगा। लेकिन सर जी, आपको पता है ना, ये मोहसिन नकवी साहब किस स्टेशन से बोल रहे हैं, प्लेटफार्म नंबर कौन सा है? शेख रशीद के हिसाब से गेट नंबर 4 का प्लेटफार्म से बोल रहे हैं और उन्होंने हुकूमत को तहस नहस कर दिया है, जलजला ला के रख दिया है। और मोहसिन नकवी खुश है, कोई कहीं से मुतालबा नहीं आ रहा कि ये अपनी हुकूमत के खिलाफ बातें कर रहा है, इसको तो फारिग करो। ना, सोचना भी नहीं भाई, सोचना भी नहीं। मैं कहता हूँ साद रफीक की कितनी कुर्बानियां हैं मुस्लिम लीग नून के लिए। साद रफीक ऐसा बयान दे, वो कल को फारिग होकर जस्टिस पार्टी में आ जाएगा कि जनाब तुसी यह बयान दे रहे हो। लेकिन नहीं सर जी, अफसोस के फिरौन को कॉलेज की न सूझी। बहुत दुख वाली बात है। और कल का जनाब अली जलजले आ गए हैं, फलता फूलता पाकिस्तान, जिसको नकवी ने कह दिया है कि 14 घंटे नहीं 18 घंटे भी काम करें तो ये सिस्टम कामयाब नहीं होता। इसका मतलब है कि सिस्टम बनाने वालों ने अपना एक खाका बना दिया है और उसके मुताबिक अमल होगा। और कहा यह जा रहा है, अभी मैं किसी एक वी लागर्स का, वो अच्छे वी लागर का वो सुन रहा था, उन्होंने कहा जी रेफरेंडम की तैयारियां हो रही हैं, नवे निज़ाम के ऊपर रेफरेंडम होगा, सब कुछ मलिया मेट हो जाएगा। और देखें, ये देखें कि टाइमिंग देखें ना। वैसे मैं एक लफ्ज में अगर आप मुझसे पूछे ना, तो मैं कहूँगा कि ये नून लीग के खिलाफ साजिश है। हमेशा नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा आए, 3 दफ़ा ही उसने काम नहीं कर, वो अपना इख्तिताम नहीं किया, मुकम्मल हुकूमत 5 साल नहीं की, 3 दफ़ा ही। तो ये सारा जो स्टेज सजाई गई है ना, जो मेला सजाया गया है, मेले का पता है ना आपको? उन्होंने कहा जी ये मेला सजाया इस वास्ते कि ऐसी कि मेरी चादर चोरी हो गई, मरासी की चादर चोरी हो गई सी ना। उन्होंने कहा जी ये मेला ही इस वास्ते सजाया गया सी कि मेरी चादर चोरी हो गई। ये सब नून लीग का है। आप देखें, कड़ियां मिलाएं ना, कड़ियां मिलाएं। 3 दिन पहले बिलावल भुट्टो ने मुस्लिम लीग नून को ललकारा कि इधर आए, बड़े बने फिरते हो, हमने तो तय हुआ था कि कश्मीर की हुकूमत पीपल्स पार्टी को मिलेगी। ये अवाम की राय होती रहती है, आपने क्यों ये 9 सीटें ली हैं और मुझे 4 दी हैं? इधर आओ, जवाब दो। अभी ये जवाब सिलसिले चल रहे थे, हुकूमत के ऊपर एक दबाव बढ़ रहा था, शहबाज हुकूमत के ऊपर, कि टाइमिंग देखें कि जनाब इसी दौरान आसिफ अली जरदारी को मुंह बोला बेटा मोहसिन नकवी मुलाकात करता है और बगैर वजह के एक इकनॉमिक फोरम पे मोहसिन नकवी साहब आप कहते हैं जी आज मेरा दिल कर रहा है मैं सियासी बातें करूं। करो जी सियासी बातें। तो ऐसी सियासी बातें की हैं कि लंका को आग लगा दी है, लंका को ढा दिया है बिल्कुल, और इनको पूछने वाला कोई नहीं है। मैं कह रहा हूं कोई वजीर, आसन इकबाल का नाम ले लें, ये बातें करके देखे, सबसे पहले मुतालबा आएगा कि जनाब इन्होंने फारिग करो। अभी तक किसी का मुतालबा आया है? मैंने रात को वीडियो बनाई है कि जनाब मोहसिन नकवी साहब
آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت گر گئی ہے، آپ بھی اسی حکومت کا ایک پلر ہیں. آپ کرکٹ بورڈ ہماری روز شکست کھا رہی ہے. کبھی آپ کا یہ ہوا ہے کہ جناب آپ کہیں میں جی کرکٹ بورڈ سے استعفیٰ دیتا ہوں، نیا سسٹم لایا جائے؟ نہیں سر جی، ادھر سارا ہپ ہپ، میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا تھو تھو ہو رہے. بہت افسوس کی بات ہے کہ جناب علی ایک پارٹی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ادھر بلاول نے حملہ کیا ہے، زرداری نے محسن نقوی کے ذریعے حملہ کرا دیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا محسن نقوی نے یہ بیان عاصم منیر کی مرضی سے دیا ہے. اگر عاصم منیر کی مرضی سے نہیں دیا، جیسا کہ شہباز کہتا ہے کہ عاصم منیر اور میں ایک ہی پیج پہ ہیں، تو پھر عاصم یہ اگر زرداری کے کہنے پہ دیے ہے نا، کیونکہ ملاقات صبح زرداری سے ہوئی ہے، شام کو یہ بیان آ گیا، تو پھر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ محسن نقوی کو فارغ کر دیا جائے گا اگر عاصم منیر کی مرضی کے بغیر یہ بیان آیا ہے. کیونکہ اس نے حکومت کی چولے ہلا دی ہیں، حکومت کے ایوانوں میں زلزلہ آ گیا ہے، حکومت کے ایوانوں میں بھونچال اور تریڑ اور پلر گر گئے ہیں سارے. یہ اتنی چھوٹی بات نہیں ہے کہ وزیر داخلہ تو ناکام ترین ہے. جتنے وزیر ہیں اس میں ناکام ترین وزیر آپ کو یہ ملک میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے یہ کس کی طرف سے ہو رہی ہے؟ یہ ہے وزیر داخلہ، اور کام وزیر خارجہ کے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ آپ ذرا دوروں کا اندازہ لگا کے گوگل پہ دیکھیں، یہ لکھیں کہ محسن نقوی جب سے بنا ہے وزیر داخلہ اس نے بیرونی ممالک کے کتنے دورے کیے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں اسحاق ڈار سے زیادہ نکلیں گے، اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں روزانہ 6 دفعہ ایران گیا ہے، فلانا گیا. اب یہ بڑی چیزیں سامنے آئیں گی. تو اب یہ کیا چاہ رہے ہیں جی؟ کوئی سید پرویز مشرف والا، کوئی سید والا سسٹم لا رہے ہیں. سید بریکٹ میں ہے، سید آ رہے ہیں سارے، یہ سیدوں والا نظام لا رہے ہیں. سر جی دیکھیں، اس وقت ایک شخص ہی ہے طاقتور ترین شخصیت جس کو ہم عاصم منیر کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی؟ تو میں نے بتا دیا کہ یہ آپ کو کل تک پتہ لگ جائے گا کہ عاصم منیر کی یہی مرضی ہے. ہاں البتہ یہ میں ابھی وہ اس کا سن رہا تھا ویلاگ منصور علی خان صاحب کا، اس نے کہا جی کہ 1 مہینہ پہلے یہی باتیں ایک طاقتور ترین شخصیت نے کی ہے. تو پھر تو سر جی پھر تو لپیٹا گیا سامان. پھر شہباز بھائی اپنا بیگ تیار کرو اور آ جاؤ، ریونڈ آ جاؤ، اپنا بیگ تیار کر کے آ جاؤ، دیکھو نہیں. اور اب سن لو، اگر یہ صرف دباؤ ہے تو کشمیر میں اب ساری آگے پیپلز پارٹی جیتے گی، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اگر یہ دباؤ ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے، جو کہ ٹائمنگز میں بتا رہا ہوں آپ کو، ٹائمنگز، تو پھر کشمیر میں بلاول بھٹو کی حکومت آ رہی ہے، اور اگلا رزلٹ آپ 2 اگست کو دیکھیں گے. آج 31 جولائی ہے نا، اور پرسوں آپ دیکھیں گے 2 اگست کو کہ کشمیر میں پیپلز پارٹی جیت رہی ہے. اور شہباز شریف صاحب نے کہہ دینا ہے الیکشن کمیشن کو کہو یا اپنے امیدواروں کو کہو کہ جناب علی بس ختم، میں تمہیں ادھر مشیر ششیر بنا دوں گا، یہ بلاول بھٹو کو دے. اور بھائی بلاول بھٹو کو ان کے منہ کو خون لگا ہوا ہے. جب سے شہباز آیا ہے، شہباز نے اپنی مرضی سے نا ایک تیلا نہیں ہلایا، نوٹس ملیا تے ککھ نہیں ہلیا. اس کی اپنی مرضی ہے کہاں بھائی؟ زرداری فون کرتا ہے اینج کر دے بھائی، یہ اتنے بندے لگا دے، یہ کر دے، وہ کر دے. یہ تو پنجاب میں تھوڑی بہت ریزسٹنس آپ دیکھتے ہیں مریم نواز کی طرف سے. ٹھیک ہے، اس کا بھی کل انہوں نے کہہ دیا ہے کہ لیپ ٹاپ تقسیم کرنے سے انقلاب نہیں آئے گا. بلکہ محسن نقوی کا کل اگر آپ دیکھیں نا تو انہوں نے ایک ہلہ شیری دی ہے. ہلہ شیری کس کو دی ہے؟ کاکروچ پارٹی کو، سٹوڈنٹ کو دی ہے کہ جناب سٹوڈنٹ اگر نکل آئے تو وہ سنبھالے نہیں جائیں گے. یعنی کہ نکلو سٹوڈنٹ نکلو. بنگلہ دیش میں سٹوڈنٹ نکلے، انڈیا میں سٹوڈنٹ نکلے. اب پاکستان کی باری ہے، کیونکہ ہمارے مزاج تو ایک جیسے ہیں. ان کو ہلہ شیری دی گئی ہے کہ اگر یہ حکومت اگر مگر کو چھوڑے سر جی،
अब वो कह रहे हैं ये महीने 2 महीने की मेहमान है हुकूमत, और पहले भी मेहमान थी। हाँ, अब अलबत्ता नया जो सिस्टम है, ये जो नया सिस्टम है, आज फिर मुज़ाकरात हो रहे हैं पीपल्स पार्टी के और नून लीग के कश्मीर में धांधली हुई है, और टेबल टॉक का शबाज ज़ीरो है, ज़ीरो। ये मैं इधर देखें, ज़ीरो। ये टीवी पे 2 खबरें चला दो, तीसरी पे कहता है मान जाओ भाई, ठीक है, जो मर्जी है मान जाओ। ये अफसोसनाक खबर यही है कि नून लीग के खिलाफ साजिश हो रही है। जो मैंने बताया ना कि एक लाइन में अगर मैं कहूँ तो यही है कि नून लीग की हुकूमत के खिलाफ साजिश हो रही है, चाहे वो पंजाब में हो या मरकज़ में हो। आप सूबों की बात कर रहे हैं जी, सूबों की बात तो पुरानी चल रही है, ये तो बहुत पुरानी चल रही है सूबों की बात। सूबे बन भी जाएं तो क्या फ़र्क पड़ता है, पंजाब के 6 सूबे वो बना रहे हैं, ठीक है ना, तो 6 के 6 सूबों में नून लीग की हुकूमत आएगी, ठीक। सिंध के वो 4 सूबे बना रहे हैं, तो 4 के 4 में सिंधी के वज़ीर आला होंगे। ये कोई हाल नहीं होते भाई, हम गरीब मुल्क हैं, बजाय ये कि प्रोटोकॉल और इन चीज़ों का, आप एक सूबे का एक वज़ीर आला है, उसके ऊपर इल्ज़ाम है कि जी उसने जहाज़ खरीदा है 12 अरब रुपए का, तो 6 वज़ीर आला होंगे तो वो 6 जहाज़ खरीदेंगे, ठीक है, 6 सेक्रेटेरिएट होंगे, 6 उनके वज़ीर मुशीरों की फ़ौज ज़फ़र मौज होगी। ये कोई हाल नहीं है, कोई हाल नहीं है। तो आखिर में जनाब अली रेफरेंडम वाली बात जो मैंने बताई है ना, वो जिसने की है, मुझे तो लगता है वही है, रेफरेंडम करा के तो इन्होंने कहना है कि चलो जी फारिग हो। बहरहाल टाइमिंग को देखें, और जरदारी से मुलाकात मोहसिन नकवी की देखें, और अगर जरदारी का बेटा बन के मोहसिन नकवी ने यह बयान दिया है तो आप अगले 2 दिन में देखेंगे मोहसिन नकवी फारिग हो जाएगा। और अगर उनके मशवरे से दिया है, ताकतवरों के मशवरे से दिया है, तो फिर शहबाज को कोई नहीं बचा सकता, ठीक है। ये सूरत हाल है जी। बहरहाल अफसोस है जी, अफसोस है बिल्कुल। अच्छा, अगली खबर सर जी, आपके सामने 4 दिन से बिलावल ने कल क्लियर कट कह दिया है कि शहबाज, अगर कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत ना बनी तो तुम्हारी उल्टी गिनती शुरू, और अगर बन गई तो फिर तुम्हें कुछ नहीं कहा जाएगा। इसका मतलब यार सर जी, आपको समझाने की ज़रूरत है। शहबाज चाहता है, और शहबाज के अंदर इतनी जुर्रत नहीं है कि वह इस्तीफ़ा दे के अवाम में निकल आए कि मुझे ऐसी लंगड़ी लूली हुकूमत नहीं चाहिए। सारे काम वो पीपल्स पार्टी के कर रहे हैं, सारे काम कर रहे हैं। एक पंजाब में मरियम नवाज ने नहीं मानी बात कि जजों की तकरीरी में 10 में से 8 पीपल्स पार्टी ने अपने नाम दिए थे। मरियम ने कहा नहीं, मेरिट पे होगा, और वो समरी रोक के बैठा है सदर जरदारी। कोई मिसाल पहले नहीं मिलती। एक दिन समरी जाती है, सुबह जाती है, दोपहर को दस्तखत हो जाते हैं, लेकिन जरदारी ने रोक के रखा हुआ है। क्यों? जरदारी कहता है मैंने बिलावल को बना, और बिलावल ने यह भी कह दिया कि साड़ी तो तय होया सी कि 2.5 साल थोड़े तो 2.5 साल साढ़े, हुण मेरे 2.5 साल कड्डो। बहरहाल उन्होंने इधर शहबाज के गर्दन पे वो रखा हुआ है। शहबाज ये नहीं कह सकता कि मैं असम्बली तोड़ रहा हूँ और नया इलेक्शन कराओ, भारी मैंडेट दो जी, ठीक है। होता यही है कि अगर आपको स्प्लिट मैंडेट आए तो आप नए इलेक्शन करवाएं, वो ज़्यादा बेहतर होता है, बजाय ये कि ब्लैक मेलिंग होती रहे। चले, और बिलावल के जारहाना बयानों का किसी मुस्लिम लीग नून के वजीर ने जारहाना बयान नहीं दिया कि तुम भी 47 फार्म के हो। ये नहीं कहा किसी ने, ये हम कह रहे हैं, कानूनी टीवी कह रहे हैं, आप लोग कह रहे हैं, सब लोग कह रहे हैं कि ये भी तो 47 फार्म के हैं। सिंध में ये कैसे जीतते हैं? मैंने तो कहा था अगर इतनी हिम्मत है तो सिंध का नवाज शरीफ साहब दौरा करें, लेकिन नहीं सर जी, नहीं करेंगे। ये ज़हन में रख लें, नहीं करेंगे, ठीक है। ये टाइमिंग आपको पता चल गई, और हमारी तरफ से सिर्फ दिफाई बयान आ रहे हैं, कोई जारहाना बयान नहीं आया कि बिलावल तुम भी नंबर 2 तरीके से जीते हो और जरदारी साहब तुम भी नंबर 2 तरीके से वोट लेके बने हो, ये नहीं बयान आया, ठीक है जी। नून लीग की कश्ती भंवर में फंस चुकी है, बस ये मैं आपको बता दूं। और अगर नवाज शरीफ साहब होते तो वो स्टैंड ले लेते, लेकिन ये जो शब्बो है ना, शब्बो
یہ مشکل ہے، اس کا سٹینڈ لینا مشکل ہے۔ یہ کشمیر کی بھی حکومت دے گا اور سارا کچھ اپنی بھی چھٹی کروائے گا۔ آج کابینہ کا اجلاس ہونا تھا، لیکن محسن نقوی کے اس بیان نے جو آگ لگائی ہے نا، وہ کابینہ کا بیان، آج کابینہ کا اجلاس بھی ملتوی ہو گیا، اور حکومت کو ظاہر ہے اپنی پڑ گئی ہے کہ یار ہم کیا کریں۔ ابھی شہباز شریف صاحب جو کوشش کریں گے، عاصم منیر سے ملیں گے کہ جناب یہ تہاڈا نمائندہ ہے، ساڈا تو نمائندہ نہیں نا، یہ تہاڈا نمائندہ ہے، یہ کی کریے، ٹھیک ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ پھر کوئی سیدوں والا انقلاب ہی نہ آ رہا ہو، یہ تو آپ ذہن میں رکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اگلی خبر ہے سر جی، حماس ہتھیار ڈال دے اور اسرائیل تب حماس سے نکلے گا جب وہ ہتھیار ڈال دے۔ فلسطینی ہتھیار ڈال دیں اور اسرائیل کے جو ہتھیار ہیں ان کو اور ڈبل کر دو، وہ ہتھیار بھی حماس والے بھی اسرائیل کو دے دو، یہ انصاف ہو رہا ہے پوری دنیا میں، ٹھیک ہے۔ اور پھر اسرائیل جو ہے حماس کے علاقوں سے نکلے گا، ورنہ نہیں نکلے گا۔ یہ بھی دیکھیں کہ کیسے جناب علی یہ لوگ کر رہے ہیں جی، یہ کیسے انصاف دنیا میں ہو رہا ہے کہ حماس کو غیر مسلح کیا جائے اور اسرائیل کو ہتھیار ڈبل دیے جائیں تاکہ سارا کچھ ٹھیک ہو جائے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ایسے ہی ہے۔ اچھا جی، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بھی بڑھ گئی ہیں، ٹھیک ہے، اور روزانہ کی بنیاد پہ بڑھ گئی ہیں، اور شہباز شریف کو یہ نہیں پتا کہ یہ بھی میرے خلاف ایک سازش ہے، یہ بھی میرے خلاف۔ ظاہر ہے پیٹرول بڑھتا ہے تو گالیاں کس کو پڑتی ہیں؟ محسن نقوی کو پڑتی ہیں، عاصم منیر کو پڑتی ہیں؟ نہیں، شہباز کو پڑتی ہے نا۔ تو پہلے وہ ہفتے میں ایک دفعہ گالی پڑتی تھی، اب روز پڑھ رہی ہیں، روزانہ کی۔ یہ جو روزانہ سے شروع کیا ہے نا انہوں نے، اس سے پہلے 299 روپے کا پیٹرول تھا، 299 اور اب کتنا ہو گیا؟ 336 روپے، یعنی کہ 37 روپے لیٹر پیٹرول بڑھا ہے، 37 روپے لیٹر۔ تو جناب علی پھر مانگے تانگے کی حکومت میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں آئے تھے، اب وہ کرایہ دار مالک مکان کہہ رہے کہ جناب ساڑا مکان خالی کرو، ایتھے ہوں اسی آپ رہنا ہے، تو آپ کو یہ خالی کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا۔ یہ صورتحال ہے۔ مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے، کل کا یہ محسن نقوی نے جو بیان دیا ہے، اس کا احتساب کرنے والا کاش کوئی ہو۔ محسن نقوی کو کوئی حق یہ نہیں پہنچتا کہ وہ اس کا خود ذمہ دار ہے۔ وہ پہلے وہ استعفیٰ دے کہ ہم فیل ہو گئے، میں استعفیٰ دے رہا ہوں، دے نا، خود مان رہے نا۔ وہ کہے جی میں خود مان رہا ہوں، میں استعفیٰ دے رہا ہوں، باقی تو میں نے نہیں پتا جی۔ تو کرکٹ سے بھی استعفیٰ دے، وزارت داخلہ سے بھی استعفیٰ دے، بلکہ وہ تو وزارت عظمیٰ کا امیدوار ہے، وہ کدھر سے استعفیٰ دے۔ اور اس کے یہ جتنے اس کے چاہنے والے میڈیا پہ بیٹھے ہیں نا، وہ بغلیں بجا رہے ہیں، ان کے جناب ہنسی رک نہیں رہی اس بیان کے بعد۔ اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔